अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। सबसे पहले तो यूएई और सऊदी अरेबिया समेत खलीजी ममालिक में ईद उल अज़हा मनाई जा रही है। तमाम दोस्तों को जो यूएई, सऊदी अरेबिया और खलीजी ममालिक में बसते हैं उनको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। फिर हमारे कुछ दोस्त ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूरोप में भी हैं, वहाँ जहाँ-जहाँ ईद सेलिब्रेट की जा रही है, आपको ईद की ढेरों खुशियाँ मुबारक हों और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें कुर्बानी के फ़लसफ़े को समझने और उस पर अमल करने की तौफ़ीक भी अता फ़रमाए। अब कुछ खबरें ऐसी हैं जो यकीनन पॉलिटिकल डोमेन से हैं और जब कोई इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट होती है, तो हम अपने इस चैनल की वसातत से कोशिश करते हैं कि आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हो जाएँ। तो एक बड़ा राज़ मुनकशफ़ हुआ है और ये राज़ सरहद पार हमसाया मुल्क भारत से हो रहा है और वहाँ पर भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के साबिक सरबराह अमरजीत सिंह दौलत ने जो ख़ास तौर पे करण थरपारकर के जो है शो के अंदर बात करते हुए कहा है, उगला है, वो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा और साथ ही आपको ये भी बताऊँगा कि इस वक़्त इमरान खान साहब के हुक्म के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सोशल मीडिया प्लेटफ़ॉर्म से जो एक तहलका-ख़ेज़ पैगाम एंटी एस्टैब्लिशमेंट नैरेटिव अगेंस्ट द इनिशिएटिव ऑफ चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर सामने आ रहा है। और फिर आपके सामने एक और इम्पॉर्टेंट एक्सक्लूसिव खबर रखेंगे लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस की मुलाकात से मुतालिक। मुलाकात किससे हुई है और जिस वक्त हुई है ये वक्त बहुत ज़्यादा अहम है और ख़ासकर रावलपिंडी जुडिशल कॉम्प्लेक्स की तकरीब से खिताब के बाद जो सूरत हाल है वो खासी गंभीर होती चली जा रही है। तो इन तमाम तर डेवलपमेंट्स पे आज के इस व्लॉग में मुझे बात करनी है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि एक अरसे से पाकिस्तान के अंदर ये एक नैरेटिव बिल्ड हुआ और ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के उस साइफर को लहराने के बाद से कि अमरीकी साजिश हुई और अमरीकी साजिश के ज़रिए से रिजीम चेंज ऑपरेशन पाकिस्तान में हुआ। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि इस रिजीम चेंज ऑपरेशन की जो बुनियादी स्टोरी है वो बहुत ज़्यादा दूर नहीं, यानी अमरीका या यूके के अंदर नहीं, बल्कि हमारे हमसाया मुल्क भारत के अंदर घड़ी गई है। और ये बात कोई अ, आम पाकिस्तानी कहे या ये बात कोई समझदार पाकिस्तानी तो कह सकता है। आम कॉमनर ऐसी बात कहे तो शायद लगता है कि नहीं, अब भारत जो है वो कैसे इसके अंदर सारी इस कहानी के अंदर मुलविस हो सकता है। और जाहिर है कि उस तरफ तवज्जो इस तरफ इसलिए भी नहीं जाती कि पाकिस्तान में जो पॉलिटिकल टर्मोइल रहा, आप ये जानिए और ये देखिए कि भारत की उस पर खासी मानी खेज खामोशी रही। यानी पाकिस्तान के अंदर किसी भी किस्म की पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के अंदर पाकिस्तान में इमरान खान साहब की हुकूमत मैं तो कहूँगा तख्ता उलटने से और उसके बाद नई हुकूमत बनने तक जो कुछ हुआ, भारतीय हुकूमती सतह के ऊपर कोई ऐसा स्टेटमेंट नहीं दागा गया, बल्कि मानी खेज खामोशी इख्तियार की गई। और शायद यही वजह है कि उस तरफ किसी की तवज्जो गई नहीं, ना ही हमारा जो मीडिया है इस हवाले से कोई बात कर सका। अ, जो अमरजीत सिंह बादल हैं, दौलत हैं, अमरजीत सिंह दौलत जो साबिक सरबराह है रॉ के, उन्होंने जो बात की है करण के साथ गुफ्तगू करते हुए, वो ये कहते हैं कि इमरान खान साहब की बहुत ज़्यादा मकबूलियत थी मुल्क के अंदर, पाकिस्तान के अंदर। और इमरान खान साहब इन पर्टिकुलर जो कश्मीर का इशू है या जो हमारा जीबी का इशू है, गिलगित बल्तिस्तान का मामला है, इलीगल एनेक्सेशन है 5 अगस्त का जो इकदाम है, और ये सारे मामलात हैं, शायद इमरान खान के साथ इस मामले के ऊपर बातचीत नहीं हो सकती थी। हम ज़्यादा अपने आप को क्लोज समझते हैं आसिफ अली जरदारी के या नवाज शरीफ के। और जल बाजवा की को मनाने में इन पर्टिकुलर शरीफ फैमिली का बहुत बड़ा हाथ था और शरीफ फैमिली के थ्रू होते हुए उनकी वसातत से जल बाजवा तक ये मामला, और जल बाजवा ने अल्टीमेटली फिर एक नेक्सस बनाकर इमरान खान साहब की हुकूमत को घर भेजा। और आपको याद होगा ना कि जल बाजवा ने सहाफ़ियों के साथ एक इस्लामाबाद के अंदर एक सेमिनार या कॉन्फ्रेंस कहिए, उसके अंदर ये इस बात का बरमला एतराफ़ किया था कि भई भारत के साथ हम क्या लड़ें जी, हमारे टैंक और हमारी तोपें और हमारा जो बारूद है और ये सब चीज़ें, मतलब हमारा जो हरबी साज़ो सामान है, वो ज़ंग-आलूद हो गया है, नकारा हो गया है और उसके ऊपर ख़ासी एक हाहाकार भी मची थी मुल्क के अंदर। जल बाजवा ये चाहते थे कि भारत के साथ मामलात को इस अंदाज़ में सेटल किया जाए कि जैसे इधर हम और उधर तुम, जीबी वाला इशू अलहदा और कश्मीर जो है वो मामला अलहदा कर दिया जाए, कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए। और फिर नरेंद्र मोदी के पाकिस्तान आमद को प्लान भी किया जा रहा था, मगर इमरान खान साहब तक जब ये बात
شاہ محمود قریشی کی وساطت سے پہنچی تو انہوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا. اب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید رشیا کے اندر جو کچھ ہوا، عمران خان صاحب کا روس کا دورہ اور وہ امریکہ کو خاصا ناگوار گزرا اور یہ سب نہیں، بھارت سے یہ سازش کھڑی گئی. اس میں اعانت، معاونت اور سہولت کاری امریکہ نے بھی کی، یو کے نے بھی کی اور خلیجی ملک متحدہ عرب امارات نے بھی کی. اور وہ تمام تر لوگ اس کے فیسیلیٹیٹر اور سپورٹرز بنے کہ جس کے ذریعے سے پاکستان میں رجیم چینج آپریشن کی سازش کھڑی گئی. اور اس وقت کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے انہوں نے شریف فیملی اور آصف علی زرداری کے ساتھ ساز باز کر کے ملک کے اندر وہ حکومت قائم کی کہ جس کے ساتھ بھارت بھی ایٹ ایز یا کمفرٹیبل محسوس کرتا ہے. اور آپ دیکھیں نا، نریندر مودی کا ایک بار پھر تیسری بار وزیر اعظم بننا اور اس کے بعد نواز شریف صاحب کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات، شہباز شریف صاحب کی طرف سے مبارکباد کے پیغامات، اور پھر پاکستانی حکومت کا یہ کہنا ہم بھارت کے ساتھ تجارت بھی کھولنا چاہتے ہیں، تعلقات کو نارملائز کرنا چاہتے ہیں. تو ان لارجر گیم اگر آپ اس معاملے کو سمجھنے کی کوشش کریں تو بہت بڑا رول جو ہے اس آپریشن کے اندر وہ بھارتی خفیہ ایجنسی کا اور بھارتی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا اور پھر پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو جنرل باجوہ اس وقت کر رہے تھے ان کے راستے سے نکلتا ہے. اور یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا بلکہ ان کے اپنے جو را کے سابق سربراہ ہیں وہ کہہ رہے ہیں. اچھا، اب پاکستان کے اندر جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس ہے وہ عمران خان صاحب نے لیا ہوا ہے اور ہر گزرتے دن کے ساتھ اس میں شدت آتی چلی جا رہی ہے. ان پرٹیکولر آج ایک اور ٹویٹ ہوا اور اس پہ ایس آئی ایف سی کو، جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل ہے، اس کو ہٹ کیا گیا اور اس کا جو ٹائٹل رکھا گیا کہ حلوائی کی دکان پر نانا جی کی فاتح ہے. کہ ایس آئی ایف سی کا جو قیام ہے وہ اس لیے عمل میں آیا کہ ملک میں سرمایہ کاری لائی جا سکے، لیکن $1 بھی سرمایہ کاری نہیں آئی. اور 60 کروڑ کے اشتہارات، جو خاص لوگ ہیں، افسران ہیں، ان کے علل تللوں میں 60 کروڑ کے آپ نے اشتہار جاری کر دیے، لیکن $1 کی بھی ایس آئی ایف سی سے. میں اس ڈبیٹ میں نہیں جانا چاہتا کہ کتنی انویسٹمنٹ آئی اور کیا. کل وزیر اعظم کا خطاب بھی آپ کے سامنے تھا. میں صرف آپ کے گوش گزار پاکستان تحریک انصاف کا یا عمران خان صاحب کی وہاں پر کیا ہوا وہ میسج رکھ رہا ہوں، جس سے اندازہ ہی ہوتا ہے کہ سٹانس خاصی حد تک جو ہے وہ اینٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. اس کے بعد ایک اور جو جنگ ہے اس میں شدت آتی ہوئی نظر آ رہی ہے، خاص طور پہ لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس شہزاد ملک صاحب کے اسٹیٹمنٹ کے بعد، کہ اب ایک کیمپین شروع ہو گئی ہے جس میں ان کے کچھ واقعات، ان کی بیٹی کا ایکسیڈنٹ، کھنہ پل کے اوپر 2 لوگوں کو اس حادثے میں کا شکار ہونا، جان کی بازی ہار جانا، پھر ان کے آئی ڈی کارڈ، ان کی بیٹی کا آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ پبلک ڈومین میں لے آنا. اب ایک سمیئر کیمپین شروع ہو گئی ہے اگینسٹ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ. اور ہماری اطلاعات کے مطابق شہزاد ملک صاحب کی جو ملاقات ہے وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی ہوئی ہے اور یقیناً انہوں نے یہ معاملہ بھی ڈسکس کیا ہوگا کیونکہ ہی از بین نامینیٹڈ ایز جج سپریم کورٹ آف پاکستان، اور اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں پر چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گے. تو دونوں طرف سے آگ برابر لگی ہوئی. ایک طرف پاکستان تحریک انصاف اینٹی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کیمپین کر رہی ہے، تو دوسری طرف جو ہے وہ اینٹی جوڈیشری کیمپین اور ججز کے حوالے سے ایک منظم پروپیگنڈا مہم شروع ہو گئی ہے. اور یہ کلائمیکس کے اندر ایک نئی ڈیولپمنٹ ہے. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی. اگر پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.